मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील 21वां बाब 15वीं आयत से। और जब खाना खा चुके तो यस्सु ने शमौन पतरस से कहा, ऐ शमौन यूहन्ना के बेटे, क्या तू इनसे ज़्यादा मुझसे मोहब्बत रखता है? उसने उससे कहा, हाँ खुदावन, तू तो जानता ही है कि मैं तुझे अजीज़ रखता हूँ। उसने उससे कहा, तू मेरे बर्रे चरा। उसने दोबारा उससे फिर कहा, ऐ शमौन यूहन्ना के बेटे, क्या तू मुझसे मोहब्बत रखता है? उसने कहा, हाँ खुदावन, तू तो जानता ही है कि मैं तुझको अजीज़ रखता हूँ। उसने उससे कहा कि तू मेरी भेड़ों की गलबानी कर। उसने तीसरी बार उससे कहा, ऐ शमौन यूहन्ना के बेटे, क्या तू मुझे अजीज़ रखता है? चूँकि उसने तीसरी बार उससे कहा, क्या तू मुझे अजीज़ रखता है, इस सबब से पतरस ने दिलगीर होकर उससे कहा, ऐ खुदावन, तू तो सब कुछ जानता है, तुझे मालूम ही है कि मैं तुझे अजीज़ रखता हूँ। यस्सु ने उससे कहा, तू मेरी भेड़ें चरा। मैं तुझसे सच कहता हूँ कि जब तू जवान था तो आप ही अपनी कमर बांधता था और जहाँ चाहता था फिरता था, मगर जब तू बूढ़ा होगा तो अपने हाथ लंबे करेगा और दूसरा शख्स तेरी कमर बांधेगा, जहाँ तू न चाहेगा वहाँ तुझे ले जाएगा। उसने इन बातों से इशारा कर दिया कि वो किस तरह की मौत से खुदा का जलाल ज़ाहिर करेगा, और यह कहकर उसे कहा, मेरे पीछे हो ले। कलाम खुदा के पढ़े, सुने और कबूल किए जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। एक वाक़या जो हमेशा के लिए पतरस के जहन पर नक्श रह गया। सवाल जो यस्सु ने पूछे, खुदा यीशु मसीह ने पतरस से 3 सवाल पूछे थे। हो सकता है कि खुदा यीशु मसीह ने उन तमाम बातों पर नज़र की, इसलिए कि वो वहाँ पर कश्ती के पास खड़े थे। तो यीशु ने कश्ती, जाल, सामान और शिकार सब पर नज़र की और फिर पतरस से पूछा कि क्या तू इनसे ज़्यादा मुझसे प्यार करता है? क्या तू इन सब को छोड़ने के लिए तैयार है? एक आसूदा ज़िंदगी को छोड़ने के लिए, अपना आरामदा और अपनी तमाम तर काम को छोड़कर मसीह खुदावंद उसे अपने पीछे आने के लिए कह रहा है और अपने काम के लिए कह रहा है कि तू मेरे काम के लिए तैयार हो जा। ये पतरस के लिए एक चैलेंज था। हो सकता है कि उसके मुस्तकल फैसले के लिए या उसके मुस्तकबिल के फैसले के लिए भी तमाम ज़िंदगी खुदावंद यीशु मसीह उसे अपनी खुशखबरी फैलाने के लिए और अपने गले के संभालने के लिए उसे तैयार कर रहा हो सकता है कि मसीह खुदावंद ने उन बाकी शागिर्दों को देखा जो एक छोटे ग्रुप की सूरत में वहाँ पर थे। मसीह ने उस ग्रुप को भी देखा और उनमें से पतरस को देखकर उससे कहा, ऐ पतरस, क्या तू मुझे अपने तमाम साथियों से ज़्यादा प्यार करता है? हो सकता है कि यीशु उस रात को याद कर रहा हो जब पतरस ने कहा था कि गो सब तेरी बाबत ठोकर खाएं, लेकिन मैं कभी ठोकर न खाऊंगा। मत्ती की इंजील 26वें बाब में 33वें आयत में ये जिक्र है। हो सकता है कि वो यानी कि मसीह खुदावंद तसल्ली से पतरस को याद करा रहा हो, वो तन्हा सच्चा होने
کی کوشش کر رہا ہو، لیکن پطرس کا حوصلہ جاتا رہا۔ پطرس نے کہا کہ تو جانتا ہی ہے کہ میں تجھے عزیز رکھتا ہوں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع نے یہ سوال 3 دفعہ پوچھا۔ اس کی وجہ تھی 3 دفعہ ہی پطرس نے مسیح خداوند کا انکار کیا تھا۔ مسیح خداوند نے اسے موقع دیا کہ وہ یعنی پطرس اپنی چاہت کو پختہ کرے۔ مسیح خداوند اسے اپنے پرفضل محبت کے وسیلے اسے موقع دے رہا تھا کہ وہ اپنی یادداشت کو، ماضی کو بھول جائے۔ 3 دفعہ کے اقرار کو، 3 دفعہ کے انکار کو 3 دفعہ کے اقرار کے ذریعے پختہ ہو جائے، اور انکار اقرار وفا اور تابعداری میں تبدیل ہو جائے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ محبت پطرس کے لیے کیا لے کر آئی۔ ایک کام، اگر تو مجھے عزیز رکھتا ہے تو میرے بھیڑوں کی گلہبانی کر۔ ہم یسوع کے ساتھ محبت کا اظہار دوسروں کے ساتھ محبت کے ذریعے سے کر سکتے ہیں۔ محبت دنیا میں سب سے اہم چیز ہے، اور یہ ایک ہمارا اختیاری حق ہے، اور یہ منصب بھی ہے۔ یہ زیادہ فرائض یاد دلاتی ہے، اور پطرس کے لیے ایک سلیب یا کراس یا محبت لے کر آئی، جیسے 18ویں آیت کے اندر ہم نے ابھی دیکھا کہ جب تو جوان تھا تو آپ ہی اپنی کمر باندھتا تھا اور جہاں چاہتا تھا پھرتا تھا، مگر جب تو بوڑھا ہوگا تو اپنے ہاتھ لمبے کرے گا اور دوسرا شخص تیری کمر باندھے گا، اور جہاں تو نہ چاہے گا وہاں تجھے لے جائے گا۔ وہ دن پطرس کو یاد آیا اور آ رہا ہوگا، اور یقینی طور پر آیا، جب پطرس مسیح خداوند کو، اپنے استاد کو، ان ساری مشکلات اور حالات میں سے دیکھ رہا تھا۔ لیکن جب آنے والے دنوں میں پطرس کو وہ باتیں اور دن اور وقت بھی یاد آیا جب روم میں اپنے خداوند کی خاطر وہ مصلوب ہوا، پطرس نے یہ درخواست کی کہ مجھے سیدھا مصلوب نہ کرو، اس لیے کہ اس طرح سے تو میرا خداوند یسوع مسیح، میرا آقا مصلوب ہوا تھا، مجھے الٹا مصلوب کیا جائے۔ محبت فرائض یاد دلاتی ہے اور قربانی بھی۔ ہم یسوع سے تب تک محبت نہیں کر سکتے جب تک ہم مشکلات جھیلنے کو تیار نہ ہوں اور دکھ نہ اٹھائیں۔ یوحنا نے یہ سب کچھ ایک مقصد کے تحت لکھا۔ پطرس کو مسیح کی بھیڑوں کا گلہبان ظاہر کیا۔ ابتدائی کلیسیا میں یہ ذکر ہو رہا تھا کہ یوحنا سب سے بڑا ہے، کچھ کہتے ہیں کہ پولس بڑا ہے، لیکن یہ حوالہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ پطرس بھی بڑا ہے اور اس کا مقام بھی ہے۔ ممکن ہے کہ پطرس یوحنا کی طرح سوچ رہا ہو اور لکھ نہیں سکتا ہو، پولس کی طرح سفر نہیں کر سکتا ہو، لیکن اسے بھی ایک بڑا رتبہ اور خوبصورت کام اور ذمہ داری اسے دی گئی، اور یہ ذمہ داری تھی گلہبانی کی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں ہم پطرس کے نقش قدم پر چل سکتے ہیں۔
ممکن ہے کہ ہم یوحنا اور پولس کی طرح نہ ہو سکیں، لیکن ہم میں سے ہر ایک کسی نہ کسی کو بھٹکنے سے بچا سکتا ہے، اور ہر ایک ہم میں سے مسیح خداوند کی بھیڑوں کو، بھروں کو اس کے کلام سے سیر کر سکتا ہے۔ کیا ہم اس کے لیے تیار ہیں؟ خداوند ہم کو برکت بخشے، آمین۔